जानता भी था कि चचा छक्कन में मुसलसल 2 मिनट किसी की बात सुनने की ताब नहीं। मीन मेख निकालना उनकी आदत है। बात काटे बगैर उनसे रहा नहीं जाता। लफ्ज़ लफ्ज़ पर टोकते हैं। मगर होनी शुद्धनी, हो गई हमाकत। रात को अपने दोस्त पंडित दुर्गा प्रसाद को खाने पर बुला रखा था। खाने से फारग होने के बाद अंगीठी बीच में रखे गाँव तकियों से टेक लगाए मज़े से चांदनी पर नीम दराज थे। सामने चलगोज़ों के ढेर लगे थे। खा भी रहे थे, बातें भी करते जा रहे थे। सुरूर सा जमा हुआ था। इत्मीनान और बेफिक्री से बैठे हों और पंडित जी का दिल बोलने को चाह रहा हो तो यूं समझिए कि फूल झड़ते हैं मुंह से। जी चाहता है सोहबत जमी रहे और यूं ही बैठे उनकी बातें सुना करें। जो बात हो ऐसे सलीके और शाइस्तगी से कहते हैं और अपने अंदाज़े बयान से उसमें ऐसी जान सी डाल देते हैं कि समा बन जाता है। पंडित जी हमें अपने एक सफ़र का वाक़या सुना रहे थे कि उन्होंने किस तरह एक स्टेशन पर गाड़ी बदलते वक्त दर्जे में आमों की एक गठली रखी देखी और उसे लावारस समझकर अपने असबाब में शामिल कर लिया। उसके कुछ आम तो मज़े लेकर खाए, कुछ आमों से पैदल सड़क के मुसाफिरों को निशाना बनाते रहे। फिर इस ख्याल से डर कर के कहीं चोरी खुल ना जाए, बाकी आम और नई दोहर जिसमें वो आम लिपटे हुए थे चलती गाड़ी में से बाहर फेंक दी। यूं अपनी चोरी के तमाम सुराग मिटाकर बड़ी तसल्ली से सफ़र करते रहे। लेकिन मज़ा मंजिल मकसूद पर अपने घर पहुँच कर आया। पहुँचने के थोड़ी देर बाद क्या देखते हैं कि घर की मामा किसी चीज़ को तलाश करती हुई बाहर निकली और बोली, मियाँ मैंने रेल में सवार होते वक्त अपनी नई दोहर में जिसमें 100 कलमी आम बंधे हुए थे आपके दर्जे में रख दी थी, वो असबाब में नज़र नहीं आती। पंडित जी ने यह वाक़या ऐसे मज़े से बयान किया और आखिर में ऐसी मज़हक़ा अंगेज़ सूरत बनाकर अपनी हमाकत का इतराफ़ किया कि हंसी के मारे सब के पेट में बल पड़ गए। हमारी हंसी की आवाज़ कहीं चचा छक्कन के कान में भी पहुंच गई। दरवाज़ा खोलकर पूछने लगे, अरे भाई क्या वाक़या हुआ जो ये कह के उड़ रहे हैं? हम सब खड़े हो गए। पंडित जी आदाब बजा लाए, महजूब से नज़र आए तो चचा ने उन्हीं से पूछा, अरे भाई पंडित क्या फुलझड़ियाँ छोड़ रहे हो, कुछ हमें भी तो बताओ। पंडित जी ने शर्मा कर जवाब दिया, कुछ नहीं साहब, इधर उधर की बातें हो रही थी। बैठे बिठाए मेरी जो शामत आए कहीं कह बैठा, पंडित जी ये रेल का किस्सा तो चचा मियाँ को भी सुना दीजिए। चचा छक्कन आम तौर पर जल्दी सो जाने के आदी हैं, लेकिन उस वक़्त तो जैसे इशारे के मुंतज़िर खड़े थे। पंडित जी हाँ या नहीं भी ना करने पाए थे कि कवाड़ खोल ये कहते हुए अंदर तशरीफ़ ले आए। हाँ पंडित जी हम भी तो सुने, वो रेल का क्या किस्सा है? ये कहकर चचा अंगीठी के करीब फंसकड़ मारकर बैठ गए। रज़ाई को असर नो तकल्लुफ़ से ओढ़ा, कंधों पर डाला, जानुओं के नीचे दबाया, कंटोप पर हाथ फेर कर उसे सर पर ठीक जमाया। ज़रा देर उसके बंद से शुगल किया, बांधना चाहा ना बांधा, फिर ज़रा हाथ सेंके, पहलू को झुकाकर हासदान का जायज़ा लिया। बोले, हाँ पंडित जी तो क्या किस्सा है वो? पंडित जी अभी ज़ुबान भी ना खोलने पाए थे कि इरशाद हुआ, हुक्का नहीं पीते पंडित जी? इन्होंने बामुश्किल जी नहीं कहा होगा कि बोले, भला हुक्के के बगैर बातचीत का क्या मज़ा। जनान खाने की तरफ मुंह करके बुंदू और इमामी को आवाज़ें देनी शुरू कर दी, आओ यहाँ आओ, सुनते हो, यहाँ आओ कोई। अबे नहीं सुना, कान चोर ले गए क्या? ओ बुंदू, ओ इमामी, कहाँ मर गए कम बख्तो? देखा बस सो गए दोनों के दोनों। इन बदमाशों को ऐसी सरे शाम सोने की आदत पड़ी है कि फ़िक्र ही नहीं है किसी बात की। अबे आते हो या मैं आऊँ? लाहौल वाला, भाई बड़े हराम होर हैं ये लौंडे। कसूर सारा तुम्हारी चची का है, शाम से रोटी दे दिलाकर कम बख्तों को नम पुख्त कर देती है। खैर जी तो पंडित जी क्या था वो किस्सा? मगर कुछ मज़ा नहीं बातचीत का हुक्के के बगैर। अरे भाई लल्लू ज़रा तुम जाकर हुक्का नहीं भर लाते? शाबाश शाबाश, जीते रहो, मगर देखना ज़रा ताज़ा कर लाना हुक्का, समझ गए? और सुनना तवा रख कर लाना। और बात तो सुनो, बड़ा ऐब है तुम लोगों में, आधी बात सुनकर चल पड़ते हो। ताक में से खमीरा ले आना, आज ही आया है लखनऊ से, 15 रुपये सेर के हिसाब से। कुछ सादा तंबाकू उसमें मिला लेना, बड़ा महंगा हो गया है खमीरा साहब। खुद अपने ज़माने की बात कहता हूँ कि 5 रुपये सेर के हिसाब से ख़रीदा है मैंने। एक दुकान थी लखनऊ में हुसैने की, मगर साहब वाह वाह क्या बनाता था खमीरा। कश लगाते ही अरवा खुश हो जाती थी। जब लखनऊ जाता उसके यहाँ से इकट्ठा खरीद कर लाता था। और अब तो वो बात ही नहीं रही तम्बाकू में,
کہنے کو تو خمیرہ کہیے یا جو جی چاہے، نرا گوبر ہوتا ہے۔ خیر تو ہاں، وہ قصہ کیا تھا پنڈت جی؟ پنڈت جی اتنا ہی کہنے پائے تھے۔ اجی قصہ کیا ہوتا، یوں ہی ایک بات سنا رہا تھا سفر کی، عرض کیے دیتا ہوں کہ اتنے میں چچا کی نظر چھٹن پر پڑ گئی۔ ارے یہ چھٹن بھی ہے یہاں؟ کیسا دبک کر بیٹھا ہے، نظر تک نہ آیا مجھے۔ ارے سویا نہیں تو اب تک؟ صبح اٹھے گا کیسے؟ ملا جی باہر کھڑے چیہا کریں گے، اوپر پڑا چارپائی پر کروٹیں لیا کرے گا۔ چل اندر۔ ہیں؟ اون کے کیا مانی؟ اب اون کر یا رو کر؟ جا کر سونا ہوگا۔ نہ صاحب، عادت بگڑتی ہے بچے کی، چلو جا کر سو۔ جی تو پھر میں نے کہا خاصدان میں پان کا ٹکڑا بھی ہے کوئی، ذرا تم جا کر لے نہیں آتے ودو؟ ساتھ ہی مراد آبادی تمباکو بھی رکھتے لانا۔ جی تو پنڈت جی پھر؟ غرض یہ کہ سفر کیا تھا آپ نے خوب۔ پنڈت جی بولے، پچھلی گرمیوں مراد آباد ایک عزیز کی شادی تھی، سواریوں کو وہاں پہنچانے کے لیے میرٹھ سے میں اور میرا چھوٹا بھائی روانہ ہوئے۔ ہاپڑ جنکشن پر گاڑی بدلنی تھی، وہاں جو اترے۔ کہاں؟ میرٹھ سے مراد آباد جاتے ہوئے گاڑی ہاپڑ اسٹیشن پر بدلنی پڑتی ہے۔ یہ میرٹھ اور مراد آباد کے راستے میں ہاپڑ کہاں سے آ گیا؟ صاحب مجھے تو یہی راستہ معلوم ہے، اور جو راستہ اور ہو، کم از کم نزدیک راستہ تو یہی ہے۔ اے لیجئے، اب دور نزدیک پر آ گئے۔ یوں ہی سے ہی ہماری آدھی عمر بھی ریلوں ہی کا سفر کرتے گزری ہے۔ میں آپ کو میل ٹرین کا راستہ بتاتا ہوں، پھر تو دور نزدیک کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ سنیے، میرٹھ سے جائیے سہارنپور، سمجھ گئے؟ اور جناب سہارنپور سے لکسر، لکسر سے نجیب آباد، کلکتہ میل کا راستہ۔ اب بیچ میں نہ ٹوکیے، پورا راستہ سن لیجئے مجھ سے۔ نجیب آباد سے نگینا، نگینا سے دھامپور، اور جناب دھامپور سے مراد آباد۔ آیا سمجھ میں؟ یہی گاڑی آگے شاہ جہان پور، لکھنؤ، بنارس کی طرف نکل جاتی ہے۔ مگر اس موقع پر اس کے تذکرے سے کیا حاصل؟ ہمیں تو صرف مراد آباد کے راستے سے سروکار ہے۔ پنڈت جی نے کہا، جی ہاں، یہ راستہ تو میل ٹرین ہی کا ہے، مگر دور کا ہے۔ میں قریب ترین راستے سے روانہ ہوا تھا۔ چچا نے فرمایا، یوں آپ کو ہر راستے سے روانہ ہونے کا اختیار تھا، لیکن یہ خیال آپ کا صحیح نہیں کہ ہمارا بتایا ہوا راستہ دور کا ہے۔ اور یقین نہ ہو تو ٹائم ٹیبل دیکھ کر اطمینان کر لیجئے۔ ٹائم ٹیبل شاید موجود نہ ہو گھر میں، ورنہ ابھی طے ہو جاتی بات۔ پر خیر بالفرض وہ راستہ دور کا بھی تھا، جب بھی یہ غلطی تھی آپ کی کہ سواریوں کو ساتھ لے کر ایسے راستے سے گئے جس میں گاڑی بدلنی پڑتی تھی۔ پنڈت جی دبی آواز میں بولے، اس راستے سے بھی سہارنپور پر گاڑی بدلنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ چچا کنٹوپ کے بند باندھنے لگے۔ بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے؟ یقین ہے؟ اچھا، پھر تو کچھ ایسی غلطی نہیں کی آپ نے۔ خیر وہ کسی راستے سے ہی گئے آپ، اب اس بعد اس وقت بحث سے کیا حاصل؟ آپ بات کہیے نا۔ پنڈت جی نے کہا، تو صاحب اسباب تھا ہمارے ساتھ زیادہ۔ چچا نے حاشیہ آرائی کی، وہ تو ہونا ہی تھا، آخر شادی بیاہ میں جا رہے تھے، اور پھر ساتھ میں سواریاں۔ کچھ نہ پوچھیے، ایسے موقعوں پر یہ عورتیں کیا کچھ سامان ساتھ لے کر نکلتی ہیں، ٹرنک اور بکس اور گٹھڑیاں اور بستر اور جانے کیا کیا۔ اوفو، میرا تو سوچنے سے بھی دم الجھتا ہے۔ پنڈت جی بولے، جی ہاں، تو ہاپڑ میں ہم اپنے درجے سے سامان اتار رہے تھے کہ ہاپڑ اترنے والے مسافر اسٹیشن سے باہر چلے گئے۔ جب ہم سارا اسباب اتار چکے تو کیا دیکھتے ہیں کہ درجے میں اوپر کے تختے پر ایک گٹھڑی رکھی ہوئی ہے جو ہماری نہ تھی۔ ودو پان لے کر آ گیا؟ چچا جان پان کھانے میں مصروف ہو گئے۔ پنڈت جی ان کی توجہ دوسری طرف دیکھ کر رک گئے تو تقاضا ہوا، آپ کہیے جائیے، میں سن رہا ہوں۔ پان کھول کر کتھا چونا دیکھا، زیادہ تھا، زیر لب کچھ اس پر تنقید ہوئی۔ اب تک پان لگانے کا سلیقہ بھی نہیں آیا۔ اچھا خاصا پلستر ہے کتھے کا، لاہور والا۔ کتھا پونچھا، پان کھایا، چھالیا تمباکو ہتھیلی پر رکھ کر پھینکی لگائی، پان کلے میں دبایا۔ پنڈت جی کی دلداری کو مسکرا کر فرمایا، آپ تو خاموش ہو گئے پنڈت جی۔ پنڈت جی بے صبری سے اس عمل کے تمام ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ چچا کو متوجہ دیکھ کر پھر شروع ہو گئے۔ ساری ٹرین خالی ہو چکی تھی، چنانچہ یقین تھا کہ اب مالک نہ آئے گا۔ دل میں شوق ہوا کہ گٹھڑی کھول کر دیکھیے تو اس میں ہے کیا۔ میں نے اسے اٹھا کر کھولا تو کیا دیکھتا ہوں کہ سہارنپور کے اعلیٰ درجے کے مالدہ آم قریب 100 کے قریب رکھے ہیں۔ چچا میاں منہ اونچا کر کے پیک سنبھالتے ہوئے بولے، ارے بھی ذرا اگالدان لانا۔ پیک تھونکی، باچیں پوچھیں، بولے، یہ سہارنپور کے کیسے آم کہے آپ نے؟ مالدہ آم اور سہارنپور کے؟
بھلا سہارنپور میں مالدہ آم کہاں سے آیا؟ اما یہ تم پنجاب کی طرف کے اضلاع کے لوگ آموں کی قسموں کے صحیح نام بھی نہیں جانتے؟ مالدہ آم ہوتا ہے بڑا سا، پھیکا پھیکا ریشہ دار، جسے تم لوگ بمبئی کا آم کہتے ہو، اور یہ جو سہارنپور کا کلمی آم ہوتا ہے یہ ہے اصل میں بمبئی کا آم۔ دونوں میں فرق ہے۔ خیر یہ تو جملہ معترضہ تھا، آپ اپنا قصہ جاری رکھیے۔ پنڈت جی بیچارے پر اب تک کچھ اوس سی پڑ گئی تھی، مگر تقاضا سن کر پھر شروع ہو گئے۔ اگرچہ وہ بیگانہ مال تھا اور ہمیں کسی طرح اس کا کھانا مناسب نہ تھا، مگر عمر کا تقاضا، تنہائی کا موقع اور نہایت پکے آم رہا نہ گیا۔ ہم نے سوچا اب کون انہیں ریل والوں کے سپرد کرتا پھرے، اور ریل والے ہی ایسے کہاں کہ ایماندار کے مالک کو واپس لوٹا دیں گے۔ چنانچہ وہ آم بھی ہم نے اپنے اسباب میں شامل کر لیے۔ اس پر چچا نے دلداری کا ایک کہکہ لگایا اور بولے، غرض یہ کہ خوب آم ملے کھانے کو، نہایت دلچسپ واقعہ ہے۔ پنڈت بیچارہ حیران کہ یہ اد بیچ میں داد کیسی۔ 2-3 دفعہ کہنے کی کوشش بھی کی کہ صاحب باقی بات تو سن لیجئے، مگر چچا نے مربیانہ انداز میں سر ہلا ہلا کر انہیں بولنے کی مہلت ہی نہ دی۔ کہنے لگے، سمجھ گیا، خوب آم اڑائے پھر آپ نے۔ نہایت خوب۔ ہمیں بھی ایک مرتبہ اسی قسم کا واقعہ پیش آیا۔ مراد آباد سے الہ آباد جا رہے تھے ہم، راستے میں پڑا وہ جنکشن، وہ ہے نا، کیا نام ہے اس کا، وہ اے توبہ دیکھو اچھا سا نام ہے، زبان پر پھر رہا ہے، یاد نہیں آتا۔ اما وہ ہے نہیں جنکشن جہاں سے وہ چھوٹی لائن کسی طرف کو جاتی ہے؟ تمہیں تو یاد ہوگا للو، تم ہی تو تھے ہمارے ساتھ۔ نہیں؟ کیسے؟ واہ، ہم تو خود تمہیں ساتھ لے کر گئے تھے۔ یاد نہیں؟ وہ تمہارا آدھا ٹکٹ لے لینے پر ٹکٹ بابو سے قصہ ہو گیا تھا، اور نہیں تو کیا۔ ارے بھائی الہ آباد جاتے ہوئے ہی۔ فیض آباد؟ اچھا فیض آباد، ٹھیک ہے، ہاں ٹھیک ہے، تم فیض آباد کے سفر میں تھے ساتھ۔ خیر اس کا اس موقع پر کیا ذکر، تو وہ صاحب نہ معلوم کیا نام تھا اس جنکشن کا، خیر وہ کچھ ہی تھا، نام معلوم ہونا بھی ایسا کیا ضروری ہے۔ تو وہاں سے ایک لالا ہمارے درجے میں سوار ہوئے، وہ بھی یوں ہی اپنی ایک کوری ہنڈیا جس میں پیڑے تھے درجے میں چھوڑ گئے تھے، وہ بعد میں ہمارے ہاتھ لگ گئی۔ تو اس قسم کے دلچسپ واقعات اکثر ریل کے سفر میں پیش آتے رہتے ہیں۔ چچا نے بات ختم کر کے ہنسدان پر توجہ کی۔ محفل پر خاموشی طاری ہو گئی۔ پنڈت بیچارے کی حالت عجیب تھی، فیصلہ نہ کر سکتا تھا کہ بات ختم کرے یا چپ ہو رہے۔ آخر میں نے ان کی پریشانی رفع کرنے کے لیے کہا، تو پنڈت جی بات تو ختم کیجئے۔ چچا چونک کر بولے، اچھا ابھی باقی ہے بات؟ لیجیے، ہم تو سمجھے تھے کہ ختم ہو گئی، تو بھلا آپ نے اد بیچ میں کیوں چھوڑ دی؟ فرمائیے نا، ہم ہمتن گوش ہیں۔ پنڈت جی نے بے بسی کے انداز میں ہم سب کو دیکھا اور پھر شروع ہو گئے۔ اتفاق سے ہم دوسری گاڑی کے جس درجے میں سوار ہوئے اس میں اور کوئی مسافر نہ تھا۔ بے فکری سے آم کھانے شروع کر دیے۔ تراش کر کھائے ہوں گے؟ پنڈت جی نے کہا، جی نہیں، چوسے ہی تھے، غالباً چاقو جیب میں موجود نہ تھا۔ چچا نے زیادہ تعارض نہ کیا۔ خیر کیا مذائقہ ہے، سفر میں چھوٹی چھوٹی چیزیں ساتھ لے جانے کا کہاں یاد رہتا ہے، پر چوسنے میں مزہ نہیں رہتا کلمی آم کا۔ پنڈت جی نے ایک واضح وقفے میں انتظار کیا کہ شاید چچا کچھ اور بھی فرمائیں، وہ خاموش رہے، تو بات آگے شروع کر دی۔ 10-12 ہی آم کھا کر پیٹ بھر گیا، 2-4 اور زبردستی کھائے۔ جب دیکھا کہ بس اب اور حلق سے نیچے نہیں اترتے اور رسید کی ڈکار پر ڈکار آ رہی ہے، تو منہ ہاتھ دھو کر اٹھ کھڑے ہوئے، پیٹ پر ہاتھ پھیرا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ چچا چھکر نے پھر ایک حاشیہ چڑھایا کہ بے مانگے ایسی مزیدار نعمت عطا فرمائی۔ پنڈت جی اب ان حاشیہ رائیوں سے ایسے خائف ہو گئے تھے کہ چچا کی بات ختم ہو جانے کے بعد بھی ان کی زبان نہ کھلتی تھی۔ کچھ تو الجھن کی وجہ سے خواص غائب ہو جاتے، کچھ یہ اندیشہ ہوتا کہ بات ابھی اور باقی نہ ہو۔ کچھ دیر کے توقف کے بعد انہوں نے ذرا تیزی سے داستان بیان کرنی شروع کی۔ پیٹ بھرنے پر سوجی شرارت۔ ریل کی پٹری کے ساتھ ساتھ پیدل مسافروں کی سڑک تھی، اس پر مسافر آ جا رہے تھے۔ ان پر آموں کی دوہری باڑ مارنی شروع کر دی۔ جس کے نشانہ ٹھیک بیٹھتا وہ سر پکڑ کر سوچتا رہ جاتا کہ یہ آسمانی گولا کہاں سے آیا۔ جو بار حالی جاتا اس کی بدولت مسافروں کو مفت کا آم کھانے کو ہاتھ آتا۔ بھئی واہ واہ، لے آئے حکا، بس یہیں رکھ دو، یہیں پر۔ تو غرض یہ کہ پنڈت جی ایک کھیل ہاتھ آ گیا آپ کے، تازہ کر لیا تھا نا حکا؟ جی تو پنڈت جی اور کیا رہ گیا؟ توا نہ رکھ کر لائے؟ حالانکہ کہہ بھی دیا تھا میں نے، اور خود بھی دیکھ رہے تھے کہ 4 آدمی بیٹھے ہیں، محفل جمی ہوئی ہے، باتیں ہو رہی ہیں، بڑے نالائق ہو۔ خیر آپ بات کیجئے پنڈت جی، چلم بجھ گئی تو تمہیں کو دوبارہ بھر کر لانی پڑے گی۔
जी पंडित जी। पंडित जी के सियाने से हो गए थे, मगर हम लोगों का लिहाज करके एक बार फिर हौसला करने की ठानी। हमारी इन शरारतों को रेल का गार्ड भी ब्रेक में खड़ा देख रहा था। आखिर उससे जब्त ना हो सका। पायदान पायदान चलता हुआ हमारी गाड़ी में आ पहुंचा। हम निशाना ताक रहे थे कि यक बयक आकर हमको पकड़ लिया। चचा ने यकलख्त ऐसी जुबान में एक वाह वाह की जैसे किसी बोतल का काक खुल गया हो। सुभान अल्लाह, क्या बात की आपने। कुछ देर को जैसे पंडित जी की जुबान बंद हो गई। हैरत के आलम में हमारा मुंह तकने लगे। हम सब की ये कैफियत के शर्म से पसीने पसीने हो रहे हैं। गुस्से की लहरें उठती हैं और ठंडी पड़ जाती हैं। आंखों ही आंखों में इनसे कहा, जिस तरह हो इस दास्तान को ख़त्म कीजिए। चुनाचे भराई हुई सी आवाज़ में फिर दास्तान शुरू कर दी। बोले, हमने गार्ड को इत्मीनान दिलाया कि अब ऐसी हरकत ना होगी। चुनाचे वो हम पर बिगड़ बिगड़ा कर रुखसत हो गया। चला गया तो यूं कहिए, रसीदा बोध बलाए वले बखैर गुज़श्त। बाज़ औक़ात तो साहब ये लोग ऐसा परेशान कर देते हैं कि नाक में दम आ जाता है। अब देखिए, एक अपना वाक़या अर्ज़ करता हूँ। खुदा तुम्हारा भला करे, सना का जिक्र होगा या 10 का या 11 ही हो तो अजीब बात नहीं। बहरहाल कुछ था, वो उसी ज़माने का वाक़या है। ना याद आ गया, हमें 10 ही की बात है। उन्हीं दिनों बादशाह एडवर्ड हश्तम का इंतकाल हुआ था। हम सहारनपुर से मुरादाबाद जा रहे थे। घर के लोग भी हमारे हमरा थे। बच्चों में बस ये लल्लू था गोद में, या शायद वुद्दू भी। ना वुद्दू नहीं पैदा हुआ था। तो बात ये थी कि हमारी खुशदामन कुछ गर्ज ये कि बाज़ अवारस थे। उन्हें खतूत के ज़रिए हमें मालूम हो चुका था कि वो इलाज कराने के लिए शाहजहानपुर जाने वाली हैं। हमने उन्हें ख़त में लिख दिया था कि हम मुरादाबाद का टिकट लेकर रवाना होंगे। अगर उस अरसे में आप शाहजहानपुर चली जाएं तो ऐसा इंतज़ाम करती जाइएगा कि हमें स्टेशन पर उसकी इतला मिल जाए, और अगर आप रुखसत हो चुकी हों तो हम बजाय मुरादाबाद उतरने के उसी गाड़ी में शाहजहानपुर रवाना हो जाएं। लीजिए जनाब। हमारे पहुँचते ही पहुँचते वो शाहजहानपुर रवाना हो गई। स्टेशन पर हमें उसकी इतला मिली। रात का वक़्त था, सर्दी का मौसम। हमने सोचा अब कौन उतरकर आगे का टिकट ले। शाहजहानपुर पहुंचकर मुरादाबाद से वहां तक का किराया अदा कर देंगे। वहां पहुंचे तो हमारी शराफत मुलायजा फरमाइए कि रेल वालों से साफ साफ कह दिया कि भाई लोगों, हमारा टिकट मुरादाबाद तक का था, बाकी तुम्हारा जो कुछ हमारे ज़िम्मे निकलता है अब ले लो। लीजिए साहब, वो तो अकड़ गए। कहें कि हम तो दुगना किराया लेंगे, हमारा कायदा यही है। बहतेरा समझाया, लड़े झगड़े, मिन्नत खुशामद की, मगर बेसूद। मजबूरन दुगना किराया अदा करके खलासी हुई। तो मेरा ये बयान करने से मतलब क्या कि ये रेल वाले जब स्ताने पर तुल जाएं तो कोई कसर उठा नहीं रखते। चचा हुक्का पीने लगे। महफिल पर एक नागवार सा सकूत छा गया। पंडित जी की अब ये कैफियत गोया किसी नशे से दिमाग सुन हो गया है। हम सब की अजीब हालत। दास्तान जारी रखने को कहें तो कता कलाम का डर। खामोश हो रहे तो ये शर्मिंदगी के पंडित जी की बात अध बीच में रह गई। इतने में चचा छक्कर ने कोहनियाँ उठा उठा कर अंगड़ाइयाँ लीं और जमाइयाँ लेनी शुरू कर दी। इससे कुछ ढारस बंदी के चचा अब ज़्यादा देर ना बैठेंगे और बात शायद जल्द ख़त्म हो सके। चुनाचे हल्के से कह दिया, जी पंडित जी। फिर चचा ने एक नई जमाई लेकर कहा, ख़त्म नहीं हुई अभी बात? तो फिर कह डालिए जल्दी से, अब तो कुछ नींद आ चली हमें। क्या वक्त हो गया होगा? 11:15। ओफो, देखिए तो बातचीत में वक्त कैसे जल्दी गुजर जाता है। हाँ, तो क्या रह गया बाकी अब? पंडित जी के लिए ऐसी हालत में ये कहने के सिवा चारा ना था। ऐसी कौन सी ज़रूरी बात है कि उसे ख़त्म किया जाए? नींद आ रही है नवाब, तो आप आराम फरमाइए। चचा छक्कर ना माने, बोले, ना बात ख़त्म कर लीजिए आप, ऐसी जल्दी नहीं मुझे। वो बात यह है कि जल्द सो रहने और सुबह जल्दी उठने का आदी हूँ। ताहम क्या हुआ, आप शौक़ से फरमाइए। पंडित जी बेचारे खोए खोए एक मुर्दा तबस्सुम से फिर गोया हुए। बात शुरू तो तफरीक के लिए की गई थी, पर हालत ये थी कि कोई बाहर से आता तो उसे कतई तौर से ये मालूम होता कि पंडित जी से कोई बहुत बड़ा जुर्म हो गया है, जिसके लिए ये गरीब चचा छक्कन से माफ़ी मांग रहे हैं। गार्ड के जाने के बाद हमें फ़िक्र हुई कि अव्वल तो चोरी का माल खाया और फिर इस पर यह शरारत कि इसकी खबर गार्ड तक पहुंची। अब अगर कोई झगड़ा उठा और बाकी आम और कपड़ा हमारे पास से निकला तो खासा चोरी का मुकदमा बन जाएगा। चचा छक्कन की जमाई। चुनाचे ये सोचा कि जो आम बाकी हैं उन्हें चुपके से फेंक दिया जाए ताकि कोई सुराग बाकी ना रहे। चुनाचे हमने आम और वो नई दोहर जिसमें वो बंधे हुए थे
लपेट कर गाड़ी से बाहर फेंक दी। चचा छक्कन की जमाई, जिसके अखीर में कुछ इस किस्म का शोर था जैसे मुंह चढ़ाते वक्त निकलता है। थोड़ी देर बाद हमारा सफ़र ख़त्म हो गया और हम मुरादाबाद उतरकर अपने घर पहुँचे। चचा उठ खड़े हुए। भाई हमें तो नींद आ गई पंडित जी, किस्सा बड़ा दिलचस्प था, मगर बकौल आपके ऐसी कौन सी ज़रूरी बात है कि अब इसे ख़त्म किया जाए? मैं तो माफ़ी चाहता हूँ, इन्हें सुनाइए आप। ही हम सब ने कहा, चचा मियाँ बस ज़रा सी ही बात बाकी है, आप सुन ही लीजिए। ना भाई अब तो सोएंगे ही हम, 2-3 ही फ़िक्रे हैं, बस अब तुम ही सुनते रहो। हम तो सुन चुके थे, आप ही को सुना रहे थे पंडित जी। आंखें मची जा रही हैं। हाँ हाँ आराम फरमाइए आप। हाँ बस अब लेटूंगा। वो वुद्दू तुम पान और पानी हमारे सरहाने रख देना, और लल्लू मियाँ यहाँ से उठकर हुक्का भी हमारी पलंग के साथ रखा ना, सुबह ज़रूरत होगी हमें, मगर देखना चिलम बाहर उलट देना, और लल्लू वो दवा हमारी रखना ना भूल जाना, और शायद ये उगाल दान भी तो हमारे ही कमरे का है यहाँ, ये भी अपने ठिकाने पर पहुँच जाए, समझ लिया ना? चचा मियाँ इतनी देर में तो बात ख़त्म हो जाती। चचा इसरार से कुछ चिढ़ गए, बोले होती तो हो जाती, फिर हम क्या करें, बात ना हुई मजाक ही हो गया। मायूस होकर मुझे इसके सिवा चारा नज़र ना आया कि पुकार पुकार कर कहूँ, चचा मियाँ वो आम की गठड़ी असल में पंडित जी की ही मुलाजमा की थी। घर जाकर भेद खुला और फिर वो दोहर और आम फेंकने पर खूब पछताए, हमारी बला से। ये कहकर चचा ज़ोर से दरवाज़ा बंद कर अंदर चले गए। ऐसा मालूम होता था हमारे इसरार से वो और खिंच गए हैं। इनके जाने के बाद कमरे में सन्नाटा तारी हो गया। पहली मर्तबा हमें एहसास हुआ कि क्लॉक चल रहा है।